वेलकम टू लर्न विद अफाफ। अपने अगले प्रोग्राम में मैं आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं आज एक सवाल का जवाब देने जा रही हूँ, जो सवाल तकरीबन उससे मिलता जुलता सवाल है, लेकिन इसका एंगल थोड़ा सा अलग हो जाता है। ये सवाल वही है कि वो बच्चे जो हैं, जो मैंने गुज़िश्ता प्रोग्राम में जो जवाब दिया था कि बच्चे या बच्चियां जो छोटी उम्र में जिनसी ज्यादती का शिकार होती हैं, वो उनकी रोजाना की लाइफ में ये चीजें कैसे उनके ऊपर असरअंदाज होती हैं लेटर ऑन फॉर लॉन्ग टर्म, जो कैसे इम्पैक्ट करती हैं। तो देखें, इन बातों के जवाब ढूंढने के लिए हमें सबसे पहले ये समझना पड़ता है कि जिनसी ज्यादती है क्या। जिन्स का जो लफ्ज है वो हमारे मुआशरे में, या आप अगर किसी भी मुआशरे में देख लें, जो आज वेस्ट भी जो ओपन है जिन्स के मामले में, अगर आप इनके रवैयों की भी स्टडी कर लें तो आज से चंद सदियां पहले ये भी जिनसी मामलात में ऐसे ही तंग नजर और ऐसे ही रवायत परस्त थे। इन्होंने बड़ी एक स्टडी के बाद, समझने के बाद उन चीजों को ओपन किया, या इन चीजों को समझा कि ये फितरी नीड है, इसके बहाव के क्या तरीके होने चाहिए, इनमें अवेयरनेस चाहिए। तो लेकिन जब हमारे यहाँ क्योंकि मामलात आज भी जिन्स को लेके तबू बने हुए, तो तबू का समझा जाता है ये मौजू। इस मौजू पे बात करने वाला ऐसे देखा जाता है जैसे कि वो पर्सन जिस तरह ओपन मार्केट में खड़ा अपनी बोली लगा रहा है। कोई भी इंसान जो इस मौजू पे बात करेगा, उसको मुआशरे की नजर जो है वो फहश या बद करदार या बदअमाल इस तरह के अल्फाज से जोड़ के उसके करदार पे धब्बे लगाएगी और उसको इस तरह के अलकाबात नवाजेगी। और हर देखने वाली नजर जो है ऐसे इंसान को जो इन मौजूआत पे ओपन गुफ्तगू करना चाहते हैं या करते हैं या इन पे इजहार करते हैं, उनके साथ मुआशरा जो है हमेशा एक बहुत अलग तरह से उनको देखता है, या उनको ऐसे देखता है जैसे वो एक मुआशरे के लिए धब्बा हो। ये क्यों है ये मुआशरे? ये तमाम रवैये इसलिए हैं कि हमने इस मौजू को अपनी जात का हिस्सा कभी समझा ही नहीं। इसको हमने हमेशा से इसके ऊपर पाबंदियां आयद करके एक ऐसे नजरियात को प्रमोट किया जो गैर फितरी रहे हैं। हमेशा से अपनी फितरत को हमने नजरअंदाज किया। यहाँ पे इसका, मेरी किसी भी बात का ये मतलब हरगिज नहीं है कि मैं किसी ऐसी चीज को प्रमोट कर रही हूँ कि जो ओपन होनी चाहिए या जिसका मकसद ही आजाद होना है। नहीं, मेरा मकसद इन चीजों को समझना है, समझ के खुद को सुलझाना, ताकि हम प्रॉपर तौर पे उन चीजों को समझ के खुद को डील कर सके, खुद को अंडरस्टैंड कर सके कि इन चीजों के हमारे ऊपर कैसे इम्पैक्ट होते हैं और इनके ना देखने से हम कैसे बर्बाद होते हैं, या कैसे हमें ये चीजें जो है हमें नफ्सियाती तौर पे मसख कर देती हैं। जिस तरह ये मौजू है जिनसी अमल का या जिनसी ज्यादती का, कि जब कोई इंसान किसी बच्चे के साथ जिनसी ज्यादती करता है हमारे मुआशरे में, तो उसकी वजह साफ यही है कि वो इंसान जो है वो ज्यादती या का लफ्ज हम इस्तेमाल करते हैं क्योंकि ये गलत है। लेकिन अगर आप उस इंसान के को बहैसियत इंसान देखें जो अब्यूजर है, तो उसका माइंड सेट का ये एक्सरे होता है कि वो कैसे किसी ऐसी चीज पे कंट्रोल करता है। ये कंट्रोलिंग माइंड सेट का के उसको पता है कि इस बच्चे ने कहीं नहीं बताना, फिर ऐसे बच्चे के ऊपर गिल्ट डाल दी जाती है। क्योंकि ये मौजू जो है ये शेमिंग के जुमरे में आता है हमारे मुआशरे में, तो फिर विक्टिम शेमिंग इसके साथ लग जाती है बड़े आसानी से। इसलिए विक्टिम को आसानी से खामोश कराया जा सकता है ऐसे मामलात पे। जिस तरह अमूमन आप देखेंगे कि हमारे यहाँ बच्चियां, जो भी अभी गुज़िश्ता दिनों ज़ैनब का केस था, उससे पहले भी ऊपर तले बेशुमार बच्चियों के केस जो ओपन आए मीडिया में, उसके लिए जो अल्फाज इस्तेमाल किए जा रहे थे मीडिया में, वो ये कि उसकी इज्जत लूट गई। मतलब ज़ैनब की इज्जत लूटी गई। अब 6 साल की बच्ची है, उसकी इज्जत कैसे किसी ने लूट ली? और कहाँ है ये इज्जत? वहां रखी किसने जहां से लूट ली जाए? क्या इज्जत ऐसी चीज है जो आराम से कोई आए और लूट के ले जाए? क्या इज्जत का ताल्लुक जिनसी अमल से है? तो देखिए, ये जो चीजें हैं, ये कॉन्सेप्ट है, हमें इनको उधेड़ने की जरूरत है, ताकि इनको हम अपने जहनों से खुरच खुरच के अलग कर सकें और विक्टिम को प्रॉपर जो है एम्पैथी दे सके। विक्टिम का प्रॉपर जो है, उसको जो जिस चीज की जरूरत है, हम उसको वो फराहम करके उसको वापस जिंदगी की तरफ ला सके, और जो अब्यूजर है उसके साथ मुनासिब जो है तरीका इख्तियार करे, ताकि आगे मजीद अब्यूजर जो है वो पैदा ना हो मुआशरे में। जब हम इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं किसी विक्टिम के लिए, तो वो ऑटोमेटिकली नफ्सियाती सतह पे ना सिर्फ विक्टिम को विक्टिम शेमिंग के अंडर ले जाता है, मजीद विक्टिमाइज करके,
اور جو معاشرہ ہوتا ہے اس کی نظر میں ایک ایسی چیز آتی ہے کہ وہ عزت لوٹی گئی، یعنی کہ جیسے وہ بچی جو ہے بے قصور جو ماری گئی، اس کے لیے اس کے گھر والوں کے لیے بھی ایک امبیرسنگ سچویشن ہوتی ہے اس طرح کے موضوعات پہ بات چیت کرنا. تو ہمیں پہلے تو ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور دوسری بات یہ آتی ہے کہ اب وکٹم جو ہے، اب جس کا جو اصل سوال تھا اس کا جواب یہ ہے کہ اس چیز کا تعلق سب سے بنیادی طور پہ یہ اتنا پرائیویٹ موضوع ہے انسان کی زندگی کا کہ اس کا ڈائریکٹ تعلق ایک اعتماد کے ساتھ جڑا ہوتا ہے، ٹرسٹ کے ساتھ جڑا ہوتا ہے. کہ جب کوئی بچہ یا بچی کسی بھی طرح اپنی بچپن میں، اپنی کم عمری میں، اپنی کم سنی میں ایسے کسی انسان کے ساتھ جنسی ابیوز کا شکار ہو، تو وہ آٹومیٹکلی اس کا ٹرسٹ جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، ختم مکمل طور پہ اس کی زندگی میں اعتماد کا تعلق نہیں رہتا. وہ آئندہ سے کسی پہ اعتماد نہیں کرے گا، چاہے وہ لڑکا ہو یا لڑکی ہو. اس طرح کے معاملے میں پھر وہ شیم اور گلٹ جو ہے وہ اس کے اندر ڈپریشن اور انگزائٹی اور سٹریس کریٹ کرتا ہے، اس کو زندگی سے دور لے جاتا ہے. پھر ان کا جو جنسی عمل کے بارے میں دو طرح کے رویے پیدا ہوتے ہیں ایسے وکٹمز کے درمیان میں، جو بہت کم عمری میں جنسی ابیوز کا شکار ہوتے ہیں بچے یا بچیاں. ان کے لیے جنسی عمل کے لیے دو طرح کے جو رویے ان کے کریٹ ہوتے ہیں ان کے لیے. ایک یہ ہوتا ہے کہ یا تو وہ بالکل منفی ہو جاتے ہیں کہ وہ اس چیز کو مکمل طور پہ غلط بد کرداری کے زمرے میں یا اس سے نفرت کرنے لگتے ہیں، چاہے وہ کسی بھی تعلق کے ساتھ ہو، چاہے ان کا اپنا جینون تعلق بھی کیوں نہ ہو. وہ اس کو غلط یا اس کو برا یا اس کو مکمل طور پہ منفی اس سے مکمل بددل ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان کی اس جسم کے اس حصے کا جو انتہائی پرائیویٹ حصہ تھا، اس کم عمری میں ان کے ساتھ ایکسپیریمنٹ وہ ہوا جو ان کا نہیں بنتا تھا اس عمر میں ان کا وہ ایکسپیریمنٹ ہونا. تو وہ ان کا مکمل طور پہ مسخ ہو جاتا ہے. اب دوسرا رویہ یہ بنتا ہے کہ اس طرح کے عمل سے جو بچے یا بچیاں گزرتے ہیں اس عمر کے حصے میں، تو وہ آٹومیٹکلی وہ اس چیز کو بالکل ادر اینڈ پہ جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں. وہ اس چیز کو ایز اے بینیفٹ لینے لگ جاتے ہیں کہ انہیں یہ پتہ لگ جاتا ہے کہ اس عمل کے ذریعے وہ کسی بھی سے کوئی کام بھی کروا سکتے ہیں کسی بھی تعلق میں یا بنا تعلق کے. تو وہ اپنے اس جو عمل ہے جنسی عمل یا اپنے اس جسم کے ساتھ جڑا یہ فطری جو تقاضا ہے، اس کی بنا پہ وہ اپنے آپ اس کو ایز اے بینیفٹ کے طور پہ استعمال کرنے ایڈوانٹیج لینے لگ جاتے ہیں. تو اس کو ایسے استعمال کرتے ہیں کہ اس کو ایز اے اپنے لیے کوئی بھی انہوں نے کوئی کہیں سے کوئی کام کروانا ہے اس کی تو اس کو ایز اے ٹول کے طور پہ یوز کرنے لگتے ہیں، کیونکہ ان کے ساتھ ان کو پراپر انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ اس عمر کے حصے میں آنے سے پہلے ایسے ایکسپیریمنٹ ہو گئے جنہوں نے اس کی جو رویہ ہی مکمل طور پہ اس کو لے کے مکمل طور پہ بدل دیا، اور ان کے لیے اس عمل کے ساتھ ایک زندگی ایک پراپر انسان کی طرح گزارنے کی بجائے انہوں نے اس کو اپنے ایز اے ٹول کے طور پہ یوز کرنا شروع کر دیتے ہیں. تو کیونکہ ان کے ذہن میں جو ہے ایمپیتھی نہیں رہتی، پیار محبت اخوت یہ جو ایموشنز ہیں جو اس چیز کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، جو ایک پیکج کی طرح کام کرتے ہیں زندگیوں میں، ان چیزوں سے تعلق ان کے لیے ختم ہو جاتا ہے. کیونکہ یہ ایک ایسا سینسٹیو ایشو ہے انسانی جسم کا، انسانی ذہن کا. یہ صرف جسم نہیں، یہ پورا ذہن اور آپ کے ایموشنز کے ساتھ جڑا ہوا ایک بڑا بنیادی فطری تقاضا ہے جس کو وقت کے ساتھ ساتھ ڈیولپ ہوتا ہے، اور ایک سینسر سسٹم اس کے اندر کریٹ ہوتا ہے باڈی میں. جس طرح کوئی بھی بچہ یا بچی جب وہ جنسی طور پہ بالغ ہو جاتے ہیں تو ان کے اندر ایک سینسر ہوتا ہے، ایک کریٹ ہوتا ہے کہ جو ان کو کسی مخالف جنس کی طرف اٹریکشن کرنے یا ان کی توجہ کو اپنی طرف دیکھ کے وہ فوراً الارمنگ سچویشن میں آتا ہے، الارم دیتا ہے. تو جب وہ بچے اور بچیاں ان کو اس سینسر کے ڈیولپ ہونے سے پہلے ہی ایسی جگہ سے ان کے اوپر وہ حملہ ہوا جو ان کو جہاں سے وہ مکمل محفوظ تھے یا جہاں پہ ان کا وہ سینسر کی جہاں پہ ضرورت ہی نہیں تھی، تو وہ اس نے ان کا جو سسٹم مکمل طور پہ ختم کر دیا بننے سے پہلے ہی. ان میں وہ چیز ختم ہو گئی. اب وہ ان کے بینیفٹس کے لیے ٹول کے طور پہ استعمال ہوگا یا پھر وہ ختم ہو گیا، ان کی زندگی سے وہ پہلو ہی نکل گیا. تو اس طرح ہم
एक फितरी तकाजे के साथ, एक जिंदगी के साथ खेलते हैं। और जो बच्चा या बच्ची इस उम्र में आता है, फिर वो अपने फितरी जो ताल्लुकात होते हैं, जो उनके जेन्युइन रिश्ते होते हैं, जिनके साथ उनका वो ताल्लुक बनता है, उनके साथ भी इंसाफ नहीं कर पाते, उनके साथ भी जिंदगी की वो खुशी महसूस नहीं कर पाते जो उनका हक होता है। हम सिर्फ ये इस किस्म के मामलात को अपनी इग्नोरेंस, अपनी जो है जहालतों के सबब या अपनी हवस के सबब, हम जब कोई भी ज्यादती करते हैं किसी ऐसे बच्चे से जो हमसे अपना तहफ़्फ़ुज़ मांगता है, तो हम ये सिर्फ ये ज्यादती उस बच्चे के साथ नहीं करते, हम फ्यूचर के एक उस इंसान के साथ करते हैं जिसके साथ पूरे मुआशरे ने बाद में फ्यूचर में कनेक्ट होना होता है, और वो हम उसके तमाम कनेक्शन को इस चीज की सजा दे रहे होते हैं। तो हमें इन चीजों को समझने और इन चीजों को सुलझाने के लिए अपने आप को तैयार करने की जरूरत है। और तैयार करने के लिए बेहतरीन जो हल है वो हमारी आगाही है कि हम इनको समझें और ताकि सुलझा सकें इस तरह के मामलात को, बच्चों को कबल अज वक्त अवेयरनेस दिलवा सकें और उनको प्रॉपर गाइडलाइन दे सकें, और उनको अपनी पूरी अंडरस्टैंडिंग के साथ, उनको अगर कोई बच्चा इस चीज का शिकार हुआ है तो उसको बाहर लाने में उसकी मदद कर सके, ताकि वो चीजें उसकी जिंदगी को फॉर द लॉन्ग टर्म उसके लिए ज्यादा नुकसान दे के उनकी उसकी जिंदगी को मजीद तकलीफ में ना पहुंचाए। उम्मीद है कि आपको आपकी बात का पूरा जवाब मिल गया होगा। और आइंदा आपके पास कोई भी सवाल हो किसी भी तरह का, आप मुझे मेरे लिंक के नीचे जो सवाल पूछ सकती हैं, या आप मुझे सेपरेटली learnwithafaf@gmail.com की आईडी पे सवाल भेज सकते हैं, या फेसबुक पे मेरे पेज के ऊपर आप सवाल भेज सकते हैं। अगर आपको किसी भी तरह महसूस हो रहा है कि आपका ये प्रोग्राम इस तरह मेरा बातचीत करना आपको आगाही दे रहा है, आपके लिए बेहतरी, आपको जो इन चीज़ों से आपको समझ आ रही है ज़िंदगी के वो मामला जिनके ऊपर हम बात करने का रुझान नहीं रखते अभी, तो आप मुझे सब्सक्राइब करके मेरी इसको बढ़ाने में मदद कर सकते हैं। आइंदा तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए, आपसे फिर मुलाकात होगी। थैंक यू वेरी मच।